G20 ममालिक तरक्की पजीर ममालिक के कर्जे 1 साल के लिए मुंजमद करने पर रजामंद। पाकिस्तान समेत कुल 76 ममालिक इस सहूलत का फायदा उठा सकेंगे। IMF के मुताबिक कर्जे मुंजमद करने का मकसद कोरोना से मुतासिर तरक्की पजीर ममालिक को सेहत और माशी मसाइल से निपटने में मदद देना है। ज़राए का कहना है कि कर्ज रिलीफ से पाकिस्तान के 12 अरब डॉलर्स के कर्जे मुअख्खर होंगे। इनमें IMF, आर्मी बैंक, ADB, इस्लामी तरक्याती बैंक और पेरिस क्लब के कर्जे शामिल हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि वज़ीर आज़म ने तरक्की पज़ीर मुल्कों के लिए कर्जों में सहूलत की अपील की थी, जिसे आलमी सतह पर पजीराई मिली। फैसले के तहत IMF और वर्ल्ड बैंक समेत तमाम मालियाती इदारे रिलीफ देंगे। कर्जों में रिलीफ के फैसले पर 1 मई से अमल दरामद हो जाएगा। इससे पाकिस्तान को मालियाती गुंजाइश मिलेगी। वजीर आजम इमरान खान से मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख की मुलाकात। वजीर आजम ने G20 ममालिक, IMF और आलमी बैंक की जानिब से कर्ज रिलीफ के इक़दामात को सराहा। मुशीर खजाना का कहना है कि IMF आज पाकिस्तान के लिए 1.4 अरब डॉलर का कर्ज मंजूर कर देगा। पाकिस्तान ने 3 हफ्ते पहले कोरोना से निपटने के लिए कर्ज की दरखास्त की थी। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास आज होगा। क्या एक बार फिर विफाकी काबीना में रद्दोबदल होगा? वुज़रा और मुशीरों को कारकर्दगी रिपोर्ट आज शाम तक वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट में जमा कराने की हिदायत। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म वुज़रा की कारकर्दगी रिपोर्ट पर काबीना में रद्दोबदल का फैसला करेंगे। मुल्क में 24 घंटे के दौरान कोरोना केसेस और अमवात में इजाफा। मजीद 17 अफराद के इंतकाल के बाद मरने वालों की तादाद 124 हो गई। 520 नए केसेस के बाद मरीजों की तादाद 6,500 से जायद हो गई। लाहौर में कम रिस्क वाले शोबों को काम की इजाजत मिलने के बावजूद काम शुरू न हो सका। सड़कों पर ट्रैफिक मामूल से ज्यादा। इस्लामाबाद में कारोबारी जिंदगी आहिस्ता आहिस्ता मामूल पर आना शुरू हो गया। कराची में मखसूस कारोबार और दुकानें खुल गईं। सड़कों पर ट्रैफिक ज्यादा। कई मकामात पर मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी की खिलाफ वर्जी जारी। सर्जिकल मास्क दस्तयाब न होने से शहरी कपड़े से बने मास्क खरीदने पर मजबूर। जंग जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकील उर रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ सहाफियों का मुल्कगीर एहतजाज। बार एसोसिएशन के नुमाइंदों और समाजी कारकुनों की भी शिरकत। सिंध में खोजकी, ओबाड़ो, बदीन, लाड़काना, सक्खर और पडीदन समेत कई शहरों में मुजाहिरे। पंजाब में राजनपुर, खानेवाल, मुल्तान, मुजफ्फराबाद, मुजफ्फरगढ़ और सियालकोट समेत कई शहरों में सहाफियों का मीर शकील उर रहमान की रिहाई का मुतालबा। गुजरावाला में मुजाहिरे से खिताब में खुरम दस्तगीर ने कहा कि नैब हर शख्स की आवाज और आजादी राय को दबाने के लिए इस्तेमाल होता है। बलूचिस्तान में चमन, खुजदार, नसीराबाद, जाफराबाद और हब समेत मुख्तलिफ शहरों में मुजाहिरे। खैबर पख्तूनख्वा में सवात, नौशहरा, टांग, बन्नू में सहाफियों और वकला का कहना था कि नैब के हाथों मीर शकील की गिरफ्तारी बदनीयती पर मबनी है। मीर शकील उर रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ गिलगित बल्तिस्तान के जिला अस्तोर और मीरपुर आजाद कश्मीर में भी एहतजाज हुआ। जंग जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकील उर रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ कोयटा और पेशावर में भी एहतजाज। बड़ी तादाद में सहाफियों, बार एसोसिएशन के नुमाइंदों और समाजी कारकुनों की शिरकत। मुजाहिरीन का कहना था कि मीर शकील उर रहमान को गिरफ्तार करके हक की आवाज को दबाया नहीं जा सकता। उनकी गिरफ्तारी बदनीयती पर मबनी है। इस्लामाबाद में भी एहतजाज। कराची और लाहौर में भी बड़े मुजाहिरे होंगे। सहाफती तंजीमों के नुमाइंदे, एंकर पर्सन्स, सियासी और समाजी रहनुमा शरीक होंगे। जंग और जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकील उर रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ पाकिस्तान समेत दुनिया भर में सदाए एहतजाज, फौरी रिहाई का मुतालबा। मुफ्ती तकी उस्मानी से नोम चॉम्स्की तक, अमरीकी महकमा खारजा से एमनेस्टी इंटरनेशनल तक
غلام حسین سے نجم سیٹھی تک، مولانا فضل الرحمان سے بلاول بھٹو تک، PFUJ سے APNS اور PBA تک، کاروباری شخصیات سے ٹریڈ یونین تنظیموں تک، آسما جہانگیر گروپ سے حامد خان گروپ تک، ہر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد ہم آواز، میر شکیل الرحمان کی فوری رہائی کا مطالبہ۔ عالمی شہرت یافتہ امریکی دانشور نوم چومسکی نے میر شکیل الرحمان کی بلا جواز گرفتاری کے خلاف پٹیشن کی تائید کر دی۔ پٹیشن میں کہا گیا ہے کہ میر شکیل الرحمان کو شفاف ٹرائل کے بغیر گرفتار کر کے 1 مہینے سے حوالات میں قید تنہائی میں رکھا گیا ہے۔ اب تک نہ ٹرائل شروع ہوا اور نہ ہی الزامات عائد کیے گئے۔ میر شکیل الرحمان کو نیب کی جیل سے رہا نہ کرنے کا کوئی جواز نہیں ہے۔ میر شکیل الرحمان نے بیرون ملک سے آ کر خود کو تحقیقات کے لیے پیش کیا اور حکام کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں۔ اسپورٹس جرنلسٹ کی عالمی تنظیم AIPS کا میر شکیل الرحمان کی فوری رہائی کا مطالبہ۔ عالمی ادارے نے ویب سائٹ پر شائع مضمون میں جنگ اور جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کو سیاسی انتقام کا نشانہ قرار دے دیا۔ تنظیم کی ایگزیکٹو کمیٹی کے رکن اور ایشین اسپورٹس جرنلسٹ فیڈریشن کے سیکرٹری جنرل امجد عزیز ملک نے کہا ہے کہ نیب سے تعاون کے باوجود میر شکیل کو گرفتار کر کے ذہنی اذیت سے دوچار کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ ایڈیٹر ان چیف جنگ اور جیو گروپ میر شکیل الرحمان 35 دن سے نیب کی جیل میں۔ 34 سال پرانے پراپرٹی کے لین دین کے معاملے پر ابھی تک کوئی کیس بھی رجسٹر نہ کیا جا سکا۔ مولانا فضل الرحمان، شہباز شریف، بلاول بھٹو زرداری اور اسفندیار ولی نے مطالبہ کیا ہے کہ میر شکیل الرحمان کو فوری رہا کیا جائے اور قواعد کے مطابق ان کے خلاف کیس جاری رکھا جائے۔ سماجی انسانی حقوق کی تنظیموں، سول سوسائٹی اور دیگر مقامی اور بین الاقوامی تنظیموں نے زور دیا ہے کہ آزادی صحافت پر حملہ آور ہونے کی کوشش نہ کی جائے۔ چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مفتی منیب الرحمان کا کہنا ہے میر شکیل الرحمان کی گرفتاری سے نیب کے وقار میں کمی آئی ہے۔ حال ہی میں تاجروں کو استثنا دینے کا آرڈیننس جاری ہوا ہے۔ میر شکیل الرحمان بزنس مین ہیں، انہیں بھی استثنا ملنا چاہیے۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث کے امیر علامہ ساجد میر کا بھی میر شکیل الرحمان کے خلاف مقدمہ فوری واپس لینے کا مطالبہ۔ کہا ایک نجی معاملے میں انکوائری کے مرحلے پر گرفتاری کا جواز نہیں بنتا۔ سابق اٹارنی جنرل عرفان قادر نے کہا میر شکیل الرحمان پر کیس بھی نہیں بنتا، گرفتاری تو دور کی بات ہے۔ یہ معاملہ نیب کا دائرہ اختیار نہیں ہے، سپریم کورٹ کو نوٹس دینا چاہیے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر رمضان ریلیف پیکج کا اطلاق کل سے ہوگا۔ چکی بیسن کی قیمت میں 20 روپے فی کلو کمی، دال ماش 10 روپے اور کھجور 20 روپے فی کلو سستی ملے گی۔ ہلدی، دھنیا اور گرم مسالے کی قیمت میں 6 روپے سے 4 روپے تک کی کمی۔ وزیر اعظم عمران خان کی رمضان میں گندم اور دیگر اشیاء ضروریہ کی طلب و رسد پر گہری نظر رکھنے کی ہدایت۔